बेटी के झूठे बयान ने वालिद की जान ले ली। बेटी ने 376 का झूठा मुकदमा वालिद पर दर्ज करवाया तो पुलिस ने वालिद को अरेस्ट कर लिया। ये केस सौंपा गया सीसीडी को, तो सीसीडी ने ही मुबैना पुलिस मुकाबले में जो है उसको हलाक कर दिया। बाद में पता चलता है कि बेटी ने बयान ही झूठा दिया था और बेटी का वीडियो बयान भी सोशल मीडिया पर वायरल हो जाता है। जी मैंने कुछ दिया, क्या कहा है? मैंने कहा भाई मैंने सोचा भाई अब अब्बू को रिहा करा देंगे जी और मैं भाई के साथ घर चली जाऊँ। ठीक है, आपके वालिद का कोई कसूर नहीं है? नहीं, फिर आपने ये इल्ज़ाम किसके कहने पे लगाया था फिर? वो किसी के बकाव में आ गई थी। ठीक, अब आप अपनी रजामंदी से बयान दे के जा रही है ना, कोई ऐसा या कोई प्रेशर तो नहीं है आपके ऊपर? थैंक यू। देखिए, ये जंगल का कानून बना दिया सीसीडी ने, और आप देखें कि वो जो लड़की थी वो नाबालग थी, 13 साल उम्र 13 साल उसकी उम्र थी। उसने एक स्टेटमेंट दी और उसका मामू जो है आई थिंक FIR में उसका मुद्दई बन गया। अब आपने ना, वो लड़की तो नाबालग थी, तो सीसीडी के जो अफसर हैं, जो वहाँ पे एक SP बैठा हुआ है या DSP है, जो SHO है, क्या वो भी नाबालग था? उसको शर्म नहीं आई कि मैं इसकी थॉरल इन्वेस्टिगेशन करूँ एक बंदे को मारने से पहले? ये सीसीटी का बहुत बड़ा घिनौना जुर्म है। और इसके ऊपर, इस वाकया के ऊपर अगर इंसानियत, अगर कौम या हुकूमत या आर्मी चीफ साहब जो हैं, जो पूरे हमारे मुल्क के सरबराह हैं इस वक्त, और चीफ जस्टिस साहब अगर खामोश रहते हैं, ये सारे इसमें मुजरम हैं। हम सब इसमें इखलाकी तौर पर मुजरम हैं और हमारे दिलों से जो है वो एहसास ज़िया खत्म हो गया है। अभी बाद में फोरेंसिक रिपोर्ट आई, फोरेंसिक रिपोर्ट में ये साबित हो चुका है कि वो बेगुनाह था और बेकसूर था, क्योंकि मोबाइल वहां पर मौजूद ही नहीं था। तो ये गफलत नहीं है सीसीडी? ये देखिए, ये गफलत बहुत छोटा लफ्ज है। जब आप स्टेट जो है, जब गैर कानूनी कामों में खुद मुलव्वस हो जाए, स्टेट जब खुद कत्ल गारत में मुलव्वस हो जाए, और वो सीसीडी ने अभी तक जो है वो कम से कम 3000 लोगों को नाहक कत्ल किया है। बेटी का एक और बयान सामने आता है, वीडियो क्लिप आता है सोशल मीडिया पर, और बेटी कहती है कि मैंने दबाव में आकर ये झूठा बयान दिया था। अब मतलब कि दोबारा जब उससे बोला जाता है कि अब जो तुम इंटरव्यू यो बयान दे रही हो, अब दबाव में तो नहीं आई? तो वो कहते नहीं, अब मैं किसी दबाव में नहीं आई और मैं सच बता रही हूँ कि मैंने पहले जो बयान दिया था वालिद के खिलाफ, वो सरासर झूठा था। और उसके ऊपर खरबों पे स्टेट खर्च करती है पुलिस के ऊपर। वो किस मकसद के लिए खर्च करती है? वो इसी मकसद के लिए खर्च करती है कि अगर आपके पास इंफॉर्मेशन आती है उसकी आपने थॉरली इन्वेस्टिगेशन करनी है। इन्वेस्टिगेशन के लिए खरबों पे स्टेट देती है। देखिए, वो बच्ची जो है, आप आपने खुद बता दी है, तो किसी के दबाव में उसने जो है वो FIR करवा दी, मुद्दई कोई और बन गया। बिल्कुल। अब स्टेट की ये जिम्मेदारी थी कि ये इतना बड़ा एलिगेशन था, इसमें सीनियर ऑफिसर को अपॉइंट करते। बेटी के झूठे बयान ने वालिद की जान ले ली। बेटी ने 376 का झूठा मुकदमा वालिद पर दर्ज करवाया तो पुलिस ने वालिद को अरेस्ट कर लिया। ये केस सौंपा गया सीसीडी को, तो सीसीडी ने ही मुबैना पुलिस मुकाबले में जो है उसको हलाक कर दिया। बाद में पता चलता है कि बेटी ने बयान ही झूठा दिया था और बेटी का वीडियो बयान भी सोशल मीडिया पर वायरल हो जाता है। तो सीसीडी पर बात करेंगे। मेरे साथ सीनियर एडवोकेट मियां शाहिद साहब मौजूद हैं, जो कि सुप्रीम कोर्ट के सीनियर एडवोकेट हैं। इनसे बात करेंगे। मियां साहब, एक बार फिर सीसीडी ने यानी के मुकाबले में और वो जो हलाक कर दिया वालिद को, तो इसके हवाले में क्या कहेंगे आप? देखिए, ये जंगल का कानून बना दिया सीसीडी ने, और आप देखें कि वो जो लड़की थी वो नाबालग थी, 13 साल उम्र 13 साल उसकी उम्र थी। उसने एक स्टेटमेंट दी और उसका मामू जो है आई थिंक FIR में उसका मुद्दई बन गया। अब आपने ना, वो लड़की तो नाबालग थी, तो सीसीडी के जो अफसर हैं, जो वहाँ पे एक SP बैठा हुआ है या DSP है, जो SHO है, क्या वो भी नाबालग था? उसको शर्म नहीं आई कि मैं इसकी थॉरल इन्वेस्टिगेशन करूँ एक बंदे को मारने से पहले? वो जो वालिद था वो कौन सा कोई डकैत था? पहले उसकी इन्वेस्टिगेशन करते, और अगर उसका केस जब दुरुस्त था, और मुझे ये भी पता चला है कि मेडिकल रिपोर्ट जो है वो भी मकतूल को, जिसको नाहक कत्ल किया गया है, वो भी उसको बेगुनाह साबित कर रही है। ये सीसीटी का बहुत बड़ा घिनौना जुर्म है। और इसके ऊपर, इस वाकया के ऊपर अगर इंसानियत, अगर कौम या हुकूमत या आर्मी चीफ साहब जो हैं, जो पूरे हमारे मुल्क के सरबराह हैं इस वक्त, और चीफ जस्टिस साहब अगर खामोश रहते हैं, ये सारे इसमें मुजरम हैं। हम सब इसमें इखलाकी तौर पर मुजरम हैं
اور ہمارے دلوں سے جو ہے وہ احساس زیاں ختم ہو گیا ہے۔ اچھا میاں صاحب، فورینزک رپورٹ آنے سے پہلے ہی سی سی ڈی نے اتنا بڑا قدم اٹھایا اور والد کو جو ہے مبینہ پولیس مقابلے میں ہلاک کر دیا۔ ابھی بعد میں فورینزک رپورٹ آئی، فورینزک رپورٹ میں یہ ثابت ہو چکا ہے کہ وہ بے گناہ تھا اور بے قصور تھا، کیونکہ موبائل وہاں پر موجود ہی نہیں تھا۔ تو یہ غفلت نہیں ہے سی سی ڈی؟ یہ دیکھیے، یہ غفلت بہت چھوٹا لفظ ہے۔ جب آپ اسٹیٹ جو ہے جب غیر قانونی کاموں میں خود ملوث ہو جائے، اسٹیٹ جب خود قتل و غارت میں ملوث ہو جائے، اور وہ سی سی ڈی نے ابھی تک جو ہے وہ کم از کم 3000 لوگوں کو ناحق قتل کیا ہے اور ان کو آشیرواد حاصل ہے، اور بڑے یہاں پہ مفکر بیٹھے ہوئے ہیں اور بڑے بڑے یہاں پر جناب جو وہ قانون دان بیٹھے ہوئے ہیں، اور یہاں پر بڑے بڑے اپنے آپ کو سمجھتے ہیں کہ بڑے بڑے ہم کو فوجی افسر ہیں اور بڑے ہم کو خلائی مخلوق ہیں اور ہم عقل کل ہیں۔ یہ سب ان لوگوں کی بغیرتی ہے کہ آپ نے ایک ایسا ادارہ بنایا جو کہ غیر قانونی ہے، اور غیر قانونی آپ نے قانون سازی کر کے ایک 2 نمبر آپ نے ادارہ بنایا، جس کو میں نے ہائی کورٹ میں چیلنج کیا۔ ہائی کورٹ کا فرض بنتا تھا کہ وہ میری ریٹ کے اوپر فیصلہ دیتے، چاہے میری ریٹ خارج کر دیتے اور اس سی سی ڈی کے خلاف وہ ایکشن لیتے تاکہ لوگ ناحق قتل نہ ہوتے۔ یہ ایک ایگزامپل ہے، ان لوگوں نے لاتعداد لوگوں کو سی سی ڈی نے جو ہے وہ ناحق قتل کیا ہے اور ان کو جرم سے زیادہ سزا دی ہے۔ تو یہ سارے جو قتل و غارت ہو رہی ہے یہ ان لوگوں کے اوپر ہے، اور اس کے قیامت کے دن یہ لوگ اس معاشرے میں اس زمانے میں بھی، اپنی زندگی میں بھی، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی، دونوں میں یہ گناہ گار ہیں۔ اچھا میاں صاحب، بیٹی کا ایک اور بیان سامنے آتا ہے، ویڈیو کلپ آتا ہے سوشل میڈیا پر، اور بیٹی کہتی ہے کہ میں نے دباؤ میں آ کر یہ جھوٹا بیان دیا تھا۔ اب مطلب کہ دوبارہ جب اس سے بولا جاتا ہے کہ اب جو تم انٹرویو یہ بیان دے رہی ہو اب دباؤ میں تو نہیں آئی، تو وہ کہتے ہیں نہیں، اب میں کسی دباؤ میں نہیں آئی ہوں اور میں سچ بتا رہی ہوں کہ میں نے پہلے جو بیان دیا تھا والد کے خلاف وہ سراسر جھوٹا تھا۔ تو اب بیٹی کی بھی غلطی ہے کہ بیٹی نے اتنا بڑا الزام لگایا والد کے اوپر، جس نے پیدا کیا اس کو اور چھوٹے سے بڑا کیا، اس کو مطلب کہ دنیا سکھائی، کتابیں ہاتھ میں پکڑائی، کاپی پینسل پکڑائی، پڑھایا لکھایا، اسی بیٹی نے والد کے اوپر اتنا بڑا الزام لگایا۔ نہیں، میری بات سنو، ایک جو پولیس کا ڈپارٹمنٹ ہے وہ کیوں کس لیے بنایا جاتا ہے؟ فار دی پرپزز آف انویسٹیگیشن، کہ جو آپ کے پاس انفارمیشن آئے، اور اس میں سی ایس پی آفیسرز بھرتی کیے جاتے ہیں جو انتہائی زیادہ انٹلیکچوئل ہوتے ہیں اور پڑھے لکھے لوگ ہوتے ہیں، لیکن ان لوگوں کو صرف رشوت اور کمیشن جو ہے وہ ان کو تباہ کر دیتی ہے۔ رشوت اور کمیشن نے افسروں کو برباد کر دیا ہے، اور اس وجہ سے دیکھیں پر ایک ڈپارٹمنٹ بنایا جاتا ہے اور اس کے اوپر خربوں روپے اسٹیٹ خرچ کرتی ہے پولیس کے اوپر۔ وہ کس مقصد کے لیے خرچ کرتی ہے؟ وہ اسی مقصد کے لیے خرچ کرتی ہے کہ اگر آپ کے پاس کوئی انفارمیشن آتی ہے اس کی آپ نے تھورولی انویسٹیگیشن کرنی ہے۔ انویسٹیگیشن کے لیے خربوں پہ اسٹیٹ دیتی ہے۔ دیکھیں وہ بچی جو ہے آپ نے خود بتا دی ہے، تو کسی کے دباؤ میں اس نے جو ہے وہ ایف آئی آر کروا دی، مدعی کوئی اور بن گیا۔ بالکل۔ اب اسٹیٹ کی یہ ذمہ داری تھی کہ یہ اتنا بڑا ایلیگیشن تھا، اس میں سینئر آفیسر کو اپوائنٹ کرتے، وہ اس کی انویسٹیگیشن کرتا، پھر اس کے بعد جو ہے وہ جو بھی آپ نے لیگل ایکشن لینا تھا اس کا چلان بھائی کورٹ میں پیش کر دیتے۔ اگر یہ کیس کورٹ میں پیش تھا تو بیٹی نے لازمی اس وقت تک جو ہے وہ بتا دینا تھا کہ مجھ سے دباؤ میں رشتے دار ہیں وہ دباؤ میں کروا رہے ہیں۔ بالکل۔ لیکن ہم نے ان کو چانس نہیں دینے دے رہے ہیں۔ اب دیکھیں کہ ابھی جو اللہ رب العزت نے ایک قانون دیا ہے کہ اگر کوئی قتل ہوتا ہے تو اس کے ورثاء اس کو معاف کر سکتے ہیں، اس میں دیت رکھی گئی ہے۔ میں نے بہت سے لوگوں کی صلح کروائی ہے، اور غریب لوگ تھے، اتنے غریب تھے کہ ان کے پاؤں میں پہننے کے لیے چپل نہیں تھی، اور ہم نے ان کو 1-1 کروڑ روپیہ اور 70-70 80-80 لاکھ روپیہ ہم نے ان غریبوں کو دلایا ہے بطور جو ہے وہ قصاص کے طور پر، دیت کی رقم کے طور پر۔ بالکل۔ تو یہاں پہ چانس ہی نہیں دیتے۔ اب میرے پاس انفارمیشن ہے کہ جو سٹنگ گورنمنٹ ہے پنجاب کی، انہوں نے ایک خفیہ فنڈ قائم کر رکھا ہے، اور جو پولیس انکاؤنٹر کرتی ہے ٹیم اس کو یہ علیحدہ جو ہے وہ پیسے دیتے ہیں۔ اب اسٹیٹ خود جو ہے اس دلالی میں ملوث ہو گئی ہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو اپنے آپ کو بڑے فرعون سمجھتے ہیں، اپنے آپ کو عقل کل سمجھتے ہیں، بڑے بڑے قابل اپنے آپ کو سمجھتے ہیں، اپنا رویہ تبدیل کریں، سی سی ڈی کو ختم کیا جائے، لوگوں کو ٹرائل کی طرف لے کے آئیں، اور اسپیڈی ٹرائل کی جو کورٹس ہیں وہ بنائی جائیں تاکہ لوگوں کے پاس صلح کا مارجن ہو، لوگوں کے پاس اپنی غلطی سنوارنے کا مارجن ہو۔ تو یہ پنجاب کے اندر جو ہے یہ بہت اس وقت اتنا ظلم ہو رہا ہے، شاپ کی پیرا فورس جو ہے وہ بڑا ظلم کر رہا ہے۔ بالکل ایسے ہی۔ جو یہ پیرالل پولیس بھی نہیں بن سکتی، اس کو بھی میں نے ہائی کورٹ میں چیلنج کیا ہے
तो इस जुल्म के खिलाफ हम सब आवाज उठा रहे हैं और आवाम को भी आवाज उठानी चाहिए। बहुत शुक्रिया मियाँ साहब, आपने कीमती वक्त निकाला। तो नाज़रीन, ये सारा मामला था कि बेटी ने झूठा इल्ज़ाम लगाया वालिद पर और वालिद की जान ले ली गई। मुबैना पुलिस मुकाबले में उसको हलाक कर दिया गया। बाद में वीडियो क्लिप आता है बेटी का कि मेरा इल्ज़ाम सरासर झूठा और बेबुनियाद था जो मैंने वालिद पर लगाया। तो ये कितना बड़ा सवालिया निशान है CCD के ऊपर, और हम सब इस पर अफसोस करते हैं। अल्लाह हाफ़िज़।